किसको भेज रहे हो बिरयानी? ये सबा को। अच्छा हाँ, सबा ने कहा था सही है ना? हाँ सही है, ठीक है। हाँ हाँ हाँ, रात में भी खा लेगी दिन में भी खा लेगी, इतनी तो है। हाँ, सबा तो सबा को ख़तरनाक बीमारी हो गई है और इसी वजह से आंटी जी खाना भी उसको घर से बना बना कर भेज रही हैं। आंटी जी को सबा से इतनी मोहब्बत और प्यार क्यों आ रहा है, इस पर बात करेंगे। माँ साहब ने चंद व्यूज़ की खातिर अपने घर के नौकर को भी सोशल मीडिया पे जलील करना शुरू कर दिया है। नौकर से आपने जितनी व्लॉगिंग करवाई है ना अब तक, उसका आप आधा भी उसको पे नहीं करते होंगे, लेकिन नौकर की कितनी इंसल्ट की गई इस पर बात करेंगे। और भी माँ साहब की वीडियो में जो जो कुछ देखा उस पर भी बात करेंगे। आपने वीडियो को एंड तक सुनना है। हेलो जी, अस्सलाम वालेकुम। आई होप कि आप सब बिल्कुल ठीक ठाक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह से मैं भी बिल्कुल ठीक ठाक हूँ। वीडियो स्टार्ट करने से पहले तमाम लोगों से रिक्वेस्ट है, चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को ज़रूर लाइक कर दें। ऐसा लगता है कि सफदर फैमिली के पास कंटेंट जो है ना बिल्कुल ही अब बढ़ चुका है, ख़त्म हो गया, कोई कंटेंट रहा ही नहीं है। एक भाई जो है वो बर्थडे के राग अलाप रहा है, बर्थडे ख़त्म होने का नाम नहीं ले रही। दूसरे भाई के घर बच्चे के मसले और नौकर के मसले ही ख़त्म नहीं हो रहे। और तीसरा भाई जो है वो जब्बार भाई के पीछे लगा हुआ है अभी तक। तो माँ साहब से मतलब मुझे इस चीज़ की उम्मीद नहीं थी कि आपने घर के नौकर को जो है कंटेंट बना लिया है। और ठीक है, इस एज के जो लड़के होते हैं ना वो इसी तरीके से होते हैं। पहली बात तो ये कि आपको सबा, चूँकि आपकी वाइफ घर में अकेली होती है, उसकी मौजूदगी में आपको एक मेल नौकर घर पे रखना ही नहीं चाहिए। आपको कोई फ़ीमेल जो है वो मासी मेड रख लेनी चाहिए जो सबा के साथ मौजूद रहे, कंफर्टेबल भी रहे। और दीगर मसले जो होते हैं, आपको पता है कि बासिल भी अभी छोटा है और फिर अब्दुल्ला जो है वो उसको लेकर जा रहा है, घूम रहा है, फिर रहा है। तो उस एतबार से भी अगर कोई मेल मासी होती ना, मतलब सॉरी फ़ीमेल, तो वो थोड़ा बेहतर रहता। लेकिन जब आपने इस उम्र का लड़का रखा है 16-17 साल का, तो उस एज के लड़के इसी तरीके से होते हैं। तो अब जब आपने उसको गांव भेजा है तो ऑब्वियसली वो घूम रहा होगा, फिर रहा होगा जहाँ जा रहा है। अब वो अपने घर पे जहाँ भी जा रहा है, ठीक है, आपने उसको छुट्टी दी है, तो आप क्या उसके बाप बन गए हैं जो आपने उसको इतना वो कर दिया है कि यहाँ मत जाओ, उधर मत जाओ? क्या आपने उसको ख़रीद लिया है? आप उसको पे करते हैं उसकी सैलरी का, और उससे कहीं कम पे करते हैं जितना आप उससे काम लेते हैं। जितनी व्लॉगिंग में वो आपकी आता है, जितना लोग उसको पसंद करते हैं, तो लोगों ने तो उसको यही मशवरा दिया कि भाई अब्दुल्ला आप अपना यूट्यूब चैनल बनाएं, जितना आप यहाँ पर जलील हो रहे हैं उससे ज़्यादा आप कमा लेंगे, क्योंकि लोग अब आपको जानने लगे हैं, क्योंकि और माँ सफदर के साथ आप काम कर चुके हैं, ठीक है, तो लोग आपको वैसे ही सब्सक्राइब कर लेंगे। तो महीने का 50-60 हज़ार तो आप वैसे ही आराम से कमा लेंगे। इसने कितना दे देना होता होगा आपको, ठीक है। उसके बाद जब ये गांव जा रहा है, एक एक रुपया, एक एक पैसा माँ साहब गिनवा रहे हैं कि हमने तो उसको एक्स्ट्रा पैसे दिए, तुम वहाँ अय्याशी करना। तो जब तुमने बोला ही उसको अय्याशी करने के लिए है कि तुम वहाँ अय्याशी करना, और जब वहाँ वो अय्याशी कर रहा है तो फिर भी तुमको मसला है। और फिर ये जो आज इतना सड़ा हुआ स्क्रिप्टेड व्लॉग माँ साहब आपने बनाया है ना, इतना स्क्रिप्टेड व्लॉग के पहले सुबह कह रहे हैं कि आज हम निकलेंगे आंटी जी से, तो आंटी जी कहती हैं हाँ ठीक है गांव निकलेंगे। शाम में वो कहती हैं मैं बिरयानी तो शाम में बनाऊंगी। मतलब पहले ही आपका भांडा जो है वो आंटी जी फोड़ चुकी थी कि कोई आपने जाना ही नहीं था। फिर उसके बाद अब्दुल्ला साहब अचानक से नमदार हो जाते हैं, तो उसकी जो है वो चेहरे की रंगत पे बोल रहे हैं कि इतने काले हो गए तुम, इतने गोरे हो गए। हालांकि वो बिल्कुल ठीक है। वैसा घर में आपके कौन से एसी लगे हुए हैं, या फिर आपने उसको कमरे में कौन सी आसाइश ताजमहल में रखा हुआ है? तो फ़र्क सिर्फ इतना है कि गांव के घर जो है वो खुले होते हैं, और फिर वहाँ पर वो घूम रहा फिर रहा होगा, तो इस वजह से वो थोड़ा काला हो गया। बाकी यहाँ पर तो ये आपके बच्चे को ही संभालता रहता है। अब आप उसको निकालेंगे तो आपके बच्चे को कौन संभालेगा? सबा बिल्कुल नहीं, उनके अंदर तो इतने गट्स ही नहीं है कि वो बच्चों को संभाल पाएँ, ठीक है। तो बहुत अफसोस हुआ मुझे कि ये सारी बातें आप उसको अकेले में भी समझा सकते थे। जो बातें आप सोशल मीडिया पे बैठकर लगा रहे हैं ना, और जो बातें इसको आप सुना रहे हैं, तो ये सिर्फ आपने कंटेंट बनाया है। और मैं आपसे सवाल करती हूँ कि जितना आप उससे कंटेंट निकालते हैं, जितना आप उसको व्लॉग में लेते हैं, क्या आप उसको उसका पे करते हैं? आप यहाँ पर एक एक पहिया तो गिनवा रहे हैं कि गांव जाने से पहले आपने उसको खूब पैसा दिया, ये खिलाया, ये पिलाया, ऐसे रखा, वैसे रखा। तो हम उसकी तरफ से आपसे सवाल करते हैं कि जो व्लॉग आप उससे बनवाते हैं, जितने व्लॉग में वो आता है, जितना कंटेंट आप उस लोग से निकालते हैं, आप उसको उसका पे करते हैं? आधे से ज़्यादा व्लॉग में तो आपके अब्दुल्ला होता है, आधे से ज़्यादा वीडियोज़ में तो आपके अब्दुल्ला आ रहा होता है, तो आप पे करते हैं उसको? तो ये भी आपके लिए बड़ी सोचने वाली बात है। दूसरी तरफ बात करूंगी कि सबा मोहतरमा जो है वो उनको बहुत ही ख़तरनाक बीमारी हो गई है, और वो बीमारी हड हरामी की बीमारी है। 40 दिन तक तो इस औरत ने कुछ नहीं पकाया, फुल आराम किया। हालांकि दूसरे बच्चे में कोई इतना आराम नहीं करता, ठीक है, लेकिन फिर भी ये बिस्तर पे पड़ी नहीं, फुल इन्होंने जो है वो आराम किया। आंटी जी जो है वो अभी तक इनके घर पे नहलाने, मालिश कराने, पॉटी कराने के लिए आ रही हैं।
اور غصہ مجھے اس بات کا آیا کہ مطلب یہ اپنی ماں کے گھر گئی ہوئی ہے نا، تو کیا ماں کے گھر تمہارے کھانا نہیں مل رہا تمہیں، یا پھر تمہیں وہاں پر بھی کوئی پرابلمز ہے؟ اب وہاں سے بھی فرمائش کر کے بریانی منگوائی جا رہی ہے ڈبے میں، حالانکہ میں نے کبھی نہیں دیکھا کہ آنٹی جی نے یسریٰ کے امی کے گھر تو چھوڑیں، یسریٰ کے گھر بھی کبھی کچھ پکا کر بھیجا ہو۔ اتنا اس کا بچہ بیمار ہوتا ہے، اتنا پرابلم میں ہوتے ہیں یہ لوگ، حالانکہ شاید اتنا کوئی خاص کماتا بھی نہیں ہے، لیکن اس کے باوجود میں نے کبھی نہیں دیکھا کہ انہوں نے جو ہے وہ آنٹی جی نے کبھی یسریٰ کے لیے کچھ پکا کے بھیجا ہو، یا کبھی کبیر کے لیے جو ہے وہ کچھ بنا کے بھیجا ہو، یا کوئی ایسی چیز ہو، یا وہاں جا کر رکی ہوں۔ تو مجھے بڑا افسوس ہوتا ہے، جب بھی آنٹی جاتی ہیں تو یسریٰ ہی پکا رہی ہوتی ہے۔ تو بڑی یہ تو مہارانی ہے بھائی، یہ آسمان سے اتری ہوئی کوئی حور پری ہیں صبا محترمہ، کہ ان کی تو ماں کے گھر پہ بھی جو ہے وہ آنٹی جی کھانے پکا پکا کے بھیج رہی ہیں، اور آنٹی جی کی جو صبا کی جو اماں ہیں اور ان کی جو بہنیں ہیں، ان کو تو کبھی توفیق ہی نہیں ہوئی کہ گھر سے کچھ پکا کر لے آئیں۔ جب بھی وہ آتی ہیں باسل کامل اور صبا کے لیے یا معاذ کے لیے کچھ نہ کچھ آتا ہے، تو میں نے تو کبھی دیکھا ہی نہیں آنٹی کے لیے کچھ آیا ہو گھر والوں کے لیے۔ ہاں، مومنہ کے جو فادر ہیں وہ ماشاءاللہ سے وہ بڑے دل کے ہیں، اور وہ ہمیشہ جو ہے وہ آتے ہیں، کچھ نہ کچھ کھانا ساتھ لے کر آتے ہیں، کبھی نہاری، کبھی کچھ۔ انفیکٹ کہ ان کے گھر میں بڑی بڑی دعوتیں بھی برائے نام ہوئی، لیکن اس میں کھانا جو ہے وہ مومنہ کے فادر ہی لا رہے ہوتے تھے۔ تو ایسے بھی لوگ ہوتے ہیں کہ آپ نے کبھی مومنہ کے گھر پہ تو کبھی کچھ بنا کے نہیں بھیجا، ان کے فادر نے تو آپ کے لیے اتنی چیزیں بھیجی ہیں، میں نے خود اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے، کبھی شامی کباب، کبھی نہاری۔ اور مومنہ کی جو آپ لوگ بحریہ ٹاؤن میں تھے وہاں پر ایک دفعہ پوری دعوت انکل نے کی تھی، تم نے ان کے گھر کیا بھیجا؟ حالانکہ اب تو یہ لوگ قریب رہتے ہیں، اب تو یہ لوگ بالکل پاس آ گئے ہیں، انفیکٹ کہ مومنہ کا جو گھر ہے وہ واکنگ ڈسٹینس پہ ہے۔ تو میں نے تو کبھی نہیں دیکھا آنٹی جی کہ آپ نے جو ہے وہ مومنہ کے فادر کو ہی کبھی ایک پلیٹ دال بھی بھیجی ہو۔ تو بڑی عجیب سی فیملی ہے بھائی ان کی، صرف پیسوں کے لیے یہ لوگ مرتے ہیں، اور پیسے والے بیٹے کو یہ لوگ سر پہ چڑھاتے ہیں، صبا کو جو ہے وہ صبا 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 کرتے رہتے ہیں۔ اور انکل جی کا جو مزاج ہے نا، آپ ذرا نوٹ کریں معاذ صاحب کی ویڈیوز میں تو ان کے مزاج ہی الگ ہوتے ہیں، اور شاذ اور حسین کو تو وہ منہ ہی نہیں لگاتے۔ ابھی معاذ صاحب جو ہے وہ کل کی ویڈیو میں ہم نے دیکھا کہ وہ شاپنگ وغیرہ پہ گئے ہوئے تھے، تو معاذ کے ہاتھ سے جو ہے وہ شاپر کھینچ کے انکل جی خود ہی دیکھنا شروع ہو گئے، اور ایک ایک پینٹ کی کیا انکل نے تعریفیں کی ہیں، بلکہ انکل تو شاید ایک ایک پینٹ پر قوالیاں لکھ دیتے تعریفوں کے لیے۔ اور پچھلے دنوں جب میں نے دیکھا تھا حسین جو ہے وہ ٹور پہ جا رہا تھا، اور حسین کچھ شاپنگ کر کے لایا تھا، تو انکل نے اتنے منہ بسوڑ بسوڑ کے اس کی پینٹیں دیکھی تھیں، اور حسین کہہ بھی رہا تھا کہ آپ کو پسند ہے تو آپ لے لیں۔ نہیں میں تو خود جا کر اپنی پسند سے لوں گا۔ تو انکل جی ہم تھک گئے بھائی آپ لوگوں کو بول بول کے کہ آپ لوگ کچھ تو خدا کا خوف کریں۔ عجیب آپ لوگوں کے رویے ہوتے جا رہے ہیں ویڈیوز میں، اور یہی وجہ ہے کہ آپ لوگوں کی فیملی کے جو ویوز ہیں نا بالکل ہی ڈاؤن ہو چکے ہوئے ہیں، کیونکہ آپ لوگوں کو پاگل بنا رہے ہیں، کچھ بھی نہیں کر رہے، صرف لوگوں کو پاگل بنا رہے ہیں۔ کانٹینٹ کے نام پر جو ہے وہ صرف تماشے لگائے ہوئے یہاں پہ، اور منافقت مچا رکھی ہے، ایک بیٹے کو بالکل جو ہے وہ اوقات ہی نہیں دیتے آپ۔ تو جی بہرحال مجھے تو بہت ہی ان کی فیملی اب عجیب و غریب قسم کی کوئی لگنے لگی ہے۔ پہلے میں سمجھتی کہ چلو آنٹی جی تھوڑی سی سمجھدار ہیں، لیکن کل کی ویڈیو، آج کی ویڈیو جو معاذ صاحب نے لگائی ہے لیٹسٹ، وہ دیکھ کر تو میں حیران ہو گئی کہ بھائی چلو یسریٰ کے گھر نہ بھیجا، یسریٰ کی ماں کے گھر نہ بھیجا، لیکن مومنہ کے فادر نے تو آپ لوگوں کو اتنی رسپیکٹ دی ہے، کبھی میں نے نہیں دیکھا کہ آپ لوگوں نے ان کے لیے کچھ بھیجا ہو۔ انفیکٹ شروع میں جب وہ معاذ صاحب کی ویڈیو میں آتے تھے مومنہ کے فادر، اور معاذ صاحب نے خوب حسین سے کانٹینٹ بٹورا تھا، تو تب صفدر انکل جو ہے وہ ان کو بہت جو ہے وہ رسپیکٹ دیتے تھے، بہت ان کو اچھے سے گھر پہ بلاتے تھے، لیکن اب تو وہ سلام بھی ان کو کرنا گوارا نہیں کرتے۔ لاسٹ ٹائم وہ گھر پہ آئے تھے تو صفدر انکل آئے تک نہیں، اور صفدر انکل صاحب کی تو بس میں کیا ہی بات کروں کہ شاذ صاحب نے مسجد بنانے کا اعلان کیا، مسجد کے امام صاحب کے پاس وہ جا رہے ہیں، لیکن 2 روز گزر گئے، صفدر انکل کو توفیق ہی نہیں ہوئی کہ وہ مسجد کا چکر لگا لیں، حالانکہ وہ ماس کے پاس سارا دن رات بیٹھے رہتے ہیں، بچوں کی خیریت پوچھیں گے، کیسی طبیعت ہے، کیا ہے۔ کبیر بیمار تھا بیچ میں تو ان کو خیال ہی نہیں آیا، مطلب ایسے بھی دادا ہوتے ہیں، تو مجھے بڑی حیرت ہو رہی تھی ان کو دیکھ کر، ان کو سوچ کر کہ بھائی کیا ہی یہ چیز ہیں، بڑی ہی کوئی جو ہے نا یہ آفت چیزیں ہیں صفدر انکل نا۔ تو بہرحال آپ کا کیا خیال ہے، کامنٹ میں اپنی رائے کا اظہار ضرور دیجیے گا۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، ٹل دین ٹیک کیئر، ٹاٹا بابا، اللہ حافظ۔